सबक नंबर 4। हरकत जबर जेर पेश को कहते हैं। जबर का बयान। हिदायत। जबर की अलामत ये है, ये हमेशा हर्फ के ऊपर होती है। इसे पढ़ते वक्त हर्फ को ना लंबा करना है, ना झटका देना है और ना मजहूल अदा करना है, बल्कि हर्फ को बड़ी नरमी के साथ अदा करना है। ब जबर ब, त जबर त, थ जबर थ, जीम जबर जा, ह जबर ह, खो जबर खो, दाल जबर दा, ذال जबर दा, रा जबर रा, ज जबर ज़ा, सीन जबर सा, शीन जबर शा, صاد जबर सा, ضاد जबर ضा, طा जबर طा, ضा जबर ضा, عين जबर आ, غين जबर غा, फा जबर फा, قاف जबर قा, कैफ जबर का, लाम जबर ला, मीम जबर मा, नून जबर ना, वाव जबर वा, हा जबर हा, हमजा जबर आ, हमजा जबर आ, या जबर या, या जबर या। मश्क। ब जबर ब, सीन जबर सा, बसा, रा जबर रा, बसरा, ता जबर ता, रा जबर रा, तरा, कैफ जबर का, तरा का, मीम जबर मा, फा जबर था, लाम जबर ला, मसला, जीम जबर जा, मीम जबर मा, जमा, आइन जबर आ, जमा, हा जबर हा, सीन जबर सा, हसा, दाल जबर दा, हसदा, खा जबर खा, ता जबर ता, खाता, मीम जबर मा, खातमा, दाल जबर दा, खा जबर खा, दखा, लाम जबर ला, दखला, ذال जबर ذا, را जबर را, ذرا, همزة जबर आ, ذراء, را जबर را, فا जबर فا, رافع, عين जबर ع, رافع, زا जबर زا, عين जबर ع, زاع, ميم जबर ما, زاعم, سين जबर سا, همزة जबर आ, ساء, عين जबर ع, رافع, जबर जा, شجع, را जबर را, شجرا, صاد जबर صا, دال जबर دا,
صاد قاف زبر قا صدق ضاد زبر ضا را زبر را ضارا با زبر با ضارب طا زبر طا با زبر با طاب عين زبر ع طابع ضا زبر ضا لام زبر لا ضالا ميم زبر ما ظالما غين زبر غا فا زبر فا غافا را زبر را غفارا فا زبر فا را زبر را فارا ضاد زبر ضا فرضا